अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी इस यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। क्या आपने कभी खुद से ये सवाल किया है कि आखिर कुछ लोग मामूली हालात से उठकर गैर मामूली कामयाबी कैसे हासिल कर लेते हैं, जबकि बहुत से लोग बेहतरीन मौक़े होने के बावजूद अपनी ज़िंदगी में कोई ख़ास तब्दीली नहीं ला पाते? क्या वाकई कामयाबी किस्मत का खेल है, या इसके पीछे कोई और ऐसा राज है जिसे हर इंसान अपना सकता है? हकीकत यह है कि कामयाब और नाकाम इंसान के दरमियान सबसे बड़ा फ़र्क दौलत, तालीम या वसाइल का नहीं होता, बल्कि सोच, आदतों, अपनी ज़ाती जो मुसलसल काम करने की हैबिट्स होती हैं उसका होता है। जो शख्स हर रोज़ अपने अंदर एक छोटी सी बेहतरी पैदा करता है, वक़्त गुज़रने के साथ साथ वही छोटी छोटी तब्दीलियाँ उसकी शख्सियत, किरदार, ताल्लुकात, रोज़गार और पूरी ज़िंदगी को बदल देती हैं। हम में से अक्सर लोग अपनी ज़िंदगी के मसाइल का ज़िम्मेदार दूसरों को ठहराते हैं, कभी हालात को, कभी किस्मत को, कभी वसाइल की कमी को और कभी लोगों के रवैयों को। लेकिन हम बहुत कम ये सोचते हैं कि अगर हम अपनी सोच, अपनी आदतें, अपना वक़्त इस्तेमाल करने का तरीका और अपना किरदार बेहतर बना लें, तो शायद हमारी ज़िंदगी का रुख ही बदल जाए। याद रखें, दुनिया की सबसे कीमती सरमायाकारी ना ज़मीन है, ना सोना है, ना गाड़ी है और ना ही कोई कारोबार। सबसे बड़ी सरमायाकारी अपनी ज़ात पर की जाने वाली सरमायाकारी है, क्योंकि जब इंसान खुद बेहतर हो जाता है तो उसके फ़ैसले बेहतर होते हैं। फ़ैसले बेहतर हों तो नताइज बेहतर आते हैं, और जब नताइज बेहतर हों तो ज़िंदगी खुद ब खुद बदलना शुरू हो जाती है। आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करते हैं। देखिए, हम में से अक्सर लोग अपनी ज़िंदगी बदलना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, इज़्ज़त, सुकून, खुशहाली और मकसद वाली ज़िंदगी जीना चाहते हैं, लेकिन अफसोस ये है कि हम दूसरों को बदलने में बहुत वक़्त लगा देते हैं, मगर अपनी ज़ात पर काम करने के लिए चंद मिनट भी नहीं निकालते। याद रखें, दुनिया की सबसे बड़ी सरमायाकारी, जैसा कि मैंने पहले बोला है, कि सोना या कारोबार नहीं है, बल्कि अपनी ज़ात पर की गई सरमायाकारी है। अगर आपको खुद बेहतर बनाना है खुद को, तो आपकी सोच, आदतें, फ़ैसले, रिश्ते, आमदनी और मुस्तकबिल सब बदलना शुरू हो जाता है। सिर्फ 4 महीने पूरी दयानतदारी से अपनी ज़ात पर काम करें, हो सकता है दुनिया ना बदले, लेकिन आप ज़रूर बदल जाएंगे। और जब इंसान बदल जाता है तो उसकी दुनिया भी बदलने लगती है। फर्स्ट ऑफ ऑल पॉइंट वाइज डिस्कस करूँगी। मुझे उम्मीद है आज का व्लॉग आपको अच्छा लगेगा। पहली बात, अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक़ मज़बूत करें। 5 वक़्त नमाज की पाबंदी करें, कुरान की तिलावत करें, दुआ और इस्तिग़फ़ार को मामूल बनाएं। मज़बूत रूहानी बुनियाद हर कामयाबी की असल पहचान है। सेकंड पॉइंट, हर दिन का वाज़िया मकसद बनाएं। सुबह उठते ही तय करें कि आज आपको क्या हासिल करना है, आज आपकी स्ट्रगल किस चीज़ के लिए होगी। तीसरी आदत, जल्दी उठने की आदत डालें। सुबह का वक़्त बरकत, पुरसुकून और ज़हनी ताज़गी का वक़्त होता है, अल्लाह से मांगने का वक़्त होता है। तो अपने आप को अल्लाह के हवाले करें और सुबह जल्दी उठने की आदत बहुत अच्छी है, इसको अपनाएं। चौथी बात, रोज़ाना कम से कम 30 मिनट बुक को दें। बुक रीडिंग करें, किताबें पढ़ें। किताबें इंसान की सोच को वसी करती हैं और शख्सियत को निखारती हैं। पांचवी और अहम आदत, मोबाइल का गैर ज़रूरी इस्तेमाल कम करें। सोशल मीडिया पर ज़ाया होने वाला वक़्त अपनी तरक्की पर लगाएं, ताकि आपका बेहतरीन वक़्त बेहतरीन काम में इन्वेस्ट हो। जिस्मानी एक्सरसाइज भी लाइफ को बहुत चेंज कर देती है। सेहतमंद जिस्म मजबूत ज़हन की बुनियाद होता है, तो वर्जिश को भी अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। उसके बाद सेहत बख्श ग़िज़ाएँ खाएं। सेहतमंद हेल्दी ईटिंग आपको बहुत ज़्यादा मजबूत बनाती है। अपनी खुराक बेहतर बनाएं ताकि तवानाई और तवज्जो बरकरार रहे। 8वीं आदत, रोज़ कुछ नया सीखें। हर दिन एक नई महारत या नई मालूमात हासिल करें। कुछ न कुछ सीखते रहें। सीखना कभी अपनी ज़िंदगी से स्किप मत करें। 9वां और अहम पॉइंट, अच्छे लोगों की सोहबत इख्तियार करें। जैसे लोग आपके साथ होंगे वैसे ही आप बनते चले जाएंगे, तो अपने दोस्तों का इंतखाब करते हुए बेहतरीन दोस्त चुनें। उसके बाद मनफी सोच को ख़त्म कर दें अपनी ज़िंदगी से। हर मसले में मौका तलाश करें, सिर्फ मुश्किल ना देखें, और अपने माइंड को ये रिमाइंडर दें कि कुछ भी मनफी नहीं हो सकता।
جب ہم اپنے مائنڈ کو یہ ریمائنڈر دیتے ہیں تو ہمارے مائنڈ کی یہ طاقت ہی ہے جو آپ کی منفی سوچ کو مثبت سوچ میں تبدیل کر دے گی اور آپ اپنے آپ کو ایسے ہی ایک کامیاب انسان تصور کرنے لگیں گے۔ وقت کی قدر بہت ضروری ہے۔ وقت واپس نہیں آتا، اسے سوچ سمجھ کر استعمال کریں۔ اپنے ٹائم کی قدر کریں گے تو ٹائم آپ کی قدر کرے گا اور یہ ایک ریئلٹی ہے۔ دیکھیں، اپنی کمزوریوں کو اپنی ایک ڈائری پر لکھنا شروع کر دیں، انہیں تسلیم کریں اور ایک ایک کر کے بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ اپنی طاقت پہچانیں، جو کام آپ اچھا کرتے ہیں اسے مزید مضبوط کریں۔ جو بھی اسکل آپ کو آتی ہے، کچھ بھی، تو جو بھی آپ ورک آؤٹ کرتے ہو تو اس کو اپنی طاقت بنائیں اور اسی سے اپنے آپ کو مضبوط کریں اور اسی سے اپنی پہچان بنائیں۔ روزانہ اپنے اخراجات ایک کاپی پر لکھیں۔ مالی نظم و ضبط کامیابی کا اہم حصہ ہے۔ آپ کی آمدنی کم ہے تو اپنے اخراجات بھی کم کر دیں، اور اگر آپ کی آمدنی اچھی ہے تو بھی اپنے اخراجات ایک ڈائری پہ لکھ کے ان کو سکپ کر دیں جو غیر ضروری ہیں۔ جو بہت زیادہ ضروری ہیں ان کو اپنی لائف میں شامل رکھیں۔ ہر مہینے کچھ نہ کچھ بچت کریں۔ چھوٹی بچت بھی بڑے مستقبل کا بڑا سہارا بنتی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ بڑے کہیں سے اماؤنٹ آئے گی تو ہم جمع کریں گے، اور کچھ نہیں نا تو ایک دن کا 50 روپیہ بھی آپ بچائیں گے تو وہ مہینے کے اینڈ پہ چھوٹی سی ایک اماؤنٹ بن جائے گی جو آپ کو کہیں نہ کہیں فائدہ دے گی۔ اسی طرح ہم پورا سال پیسے بچائیں گے تو ہمارا فائدہ اچھا خاصا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جھوٹ کبھی زندگی میں شامل مت کریں۔ جھوٹ سے ہمیشہ بچیں۔ سچ بولنے والا شخص اعتماد حاصل کرتا ہے اور اس کی رسپیکٹ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے بعد غصے پر قابو رکھیں۔ فیصلے ہمیشہ سکون کی حالت میں کریں۔ بعض اوقات کچھ ایسی سچویشنز آ جاتی ہیں کہ انسان کو غصہ آ جاتا ہے، لیکن بریو انسان وہی ہوتا ہے جو غصے کو کنٹرول کرنا جانتا ہے۔ تو اپنے غصے کو ہمیشہ کنٹرول میں رکھیں۔ اور 19واں پوائنٹ، دوسروں کی کامیابی سے کبھی حسد مت کریں، ان سے سیکھیں، مقابلہ خود سے کریں۔ حاسد انسان کبھی زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکتا، تو ہمیشہ اپنے آپ کو کامیاب بنانے کے لیے حسد سے بچیں۔ 20واں اہم پوائنٹ، روز اپنی کارکردگی کا جائزہ لیں۔ رات کو سوچیں کہ آج کیا اچھا کیا اور کیا بہتر ہو سکتا ہے۔ اگر ہم اپنا جائزہ لینا سٹارٹ کر دیں تو ہمارا مائنڈ خود بخود ہمیں ان چیزوں کی طرف لے جائے گا جو بہترین ہوتی ہیں، جو اچھی ہوتی ہیں، جو ہمیں کامیاب بناتی ہیں۔ شکر گزاری کی عادت کو تھام لیں۔ جو نعمتیں ہمیں پہلے ان پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہوئی ہیں، تو یہ جو شکر گزاری کی عادت ہے بہت خوبصورت عادت ہے۔ ہم جتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے، اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر اتنا ہی راضی ہوتا چلا جائے گا، اور یہ میرا اپنا ذاتی ایکسپیرینس ہے جو میں آپ لوگوں سے شیئر کر رہی ہوں۔ آخری اور اہم پوائنٹ، مستقل مزاجی اختیار کریں۔ روز تھوڑا کام کرنا کبھی کبھار بہت زیادہ کام کرنے سے بہتر ہے۔ تو بعض اوقات لوگ میری طرح کچھ ہوتے ہیں، میں بھی ایسے ہی اسٹارٹ میں کرتی تھی کہ مطلب ایک دن کام کیا، پورا مہینہ ریسٹ کی، جیسا کہ فار ایگزامپل یوٹیوب کو ہی لے لیں۔ تو جو کام آپ سٹارٹ کریں وہ اپنے اوپر امپلیمنٹ کریں اور پھر دوسروں کو مشورہ بھی دیں اور اپنی ذات کا ہمیشہ جائزہ لیتے رہیں۔ تو یہی تھا آج کا میرا چھوٹا سا ولاگ۔ مجھے امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ جس بہن بھائی کی نظر سے میری ویڈیو گزرے، میرا ولاگ گزرے، یا میری کوئی بھی ایک بات اچھی لگے تو کائنڈلی میرے چینل کو سپورٹ کیجیے گا، لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔